नाजरीन, सूरज पहाड़ ओहद के पीछे ढल रहा था। मैदान में गहरा सन्नाटा था। चारों तरफ जंग के असरात नजर आ रहे थे। इसी मैदान में एक अजीम कुर्बानी दी जा चुकी थी। ये सिर्फ एक इंसान की शहादत नहीं थी, बल्कि इस्लाम की राह में दी गई बड़ी पेशकश थी। जंग ओहद के बाद खबर फैली कि हजरत हमजा रजी अल्लाह अन्हु शहीद हो चुके हैं। ये सुनकर हर दिल दुख से भर गया। उस दिन मुसलमानों के कई बहादुर साथी इस दुनिया से रुखसत हो गए थे। हालात बहुत कठिन थे। रसूल अकरम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी जख्मी थे, लेकिन उन्हें अपने घावों से ज्यादा अपने साथियों की जुदाई का गम था। जब आप मैदान का जायजा लेने पहुंचे तो आंखों में आंसू थे। चलते चलते आप अपने प्यारे चाचा हजरत हमजा रजी अल्लाह अन्हु के पास रुके। उन्हें देखकर आपका दिल भर आया। आपने उनके लिए दुआ की और उनकी खूबियों को याद किया। आपने फरमाया कि वे रिश्तों का ख्याल रखने वाले और नेकी में आगे रहने वाले इंसान थे। हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह अन्हु इस्लाम के उन बहादुर साथियों में से थे जिन्होंने अपनी जान अल्लाह की राह में कुर्बान कर दी। उनका मुकाम बहुत बुलंद है और तमाम अहले इल्म उनके दर्जे को इज्जत की नज़र से देखते हैं। वे नसब के एतबार से भी ख़ास शख्सियत थे। वे रसूल अकरम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सगे चाचा थे। साथ ही आपकी वालिदा हज़रत आमिना और हज़रत हमज़ा की वालिदा आपस में रिश्तेदार थी। इस तरह वे खालाजाद भाई भी थे। इसके अलावा दोनों को बचपन में एक ही दूध पिलाने वाली महिला ने दूध पिलाया था, इसलिए वे रज़ाई भाई भी थे। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु की पैदाइश के बारे में अलग अलग राय मिलती है। कुछ इतिहासकार कहते हैं कि वे 2 साल बड़े थे और कुछ 4 साल का फ़र्क बताते हैं। लेकिन इस बात पर सबका इत्तिफाक है कि उनका रिश्ता और लगाव बचपन से ही बहुत गहरा था। उनकी कुन्नियत अबू उमारा और अबू याला थी। उन्हें असदुल्लाह और असदुर रसूल जैसे खिताब भी मिले, जिसका मतलब है अल्लाह का शेर और रसूल का शेर। ये उनके साहस और मजबूत किरदार की पहचान थी। बचपन से ही उन्हें तीरंदाजी, तलवारबाजी और कुश्ती का शौक था। शिकार उनका पसंदीदा मशगला था। जवानी में वे कुरैश के मशहूर बहादुरों में गिने जाते थे। हालांकि वे बेवजह झगड़ों में शामिल नहीं होते थे, लेकिन जब भी ज़रूरत पड़ती पूरी हिम्मत के साथ खड़े होते। जब इस्लाम की दावत खुलकर दी जाने लगी, उस वक्त तक वे अपने भतीजे से गहरी मोहब्बत रखते थे। धीरे धीरे हालात बदले और फिर वो वक्त आया जब उन्होंने खुलकर इस्लाम का साथ दिया और आखिर तक निभाया। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु की ज़िंदगी हमें ये सिखाती है कि सच्चाई और हक़ के लिए खड़े होना ही असली बहादुरी है। उनकी शहादत सिर्फ एक तारीख़ी वाक़या नहीं, बल्कि ईमान, वफ़ादारी और कुर्बानी की मिसाल है। उस समय तक हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु ने इस्लाम के पैगाम पर गहराई से ध्यान नहीं दिया था। उनकी ज़िंदगी का बड़ा हिस्सा शिकार और बाहरी मशगलों में गुजर रहा था। शायद उन्हें अभी तक ठहर कर सोचने का मौका ही नहीं मिला था। लेकिन फिर एक ऐसा वाक़या हुआ जिसने उनकी सोच बदल दी। वही हमज़ा जो पहले अपनी दुनिया में मशगूल थे, आगे चलकर दीन के बेखौफ और वफ़ादार सिपाही बन गए। नबूवत के 6ठे साल की बात है। एक दिन रसूल अकरम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा पहाड़ी के पास लोगों को तौहीद का पैगाम दे रहे थे। उसी दौरान अबू जहल वहां से गुजरा। उसने बदतमीज़ी की और बेहद नुकीले अल्फाज इस्तेमाल किए। कुछ रिवायतों में आता है कि उसने बेअदबी भी की, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा की तरह सब्र और सुकून का रास्ता अपनाया। आपने कोई जवाब नहीं दिया और वहां से तशरीफ़ ले गए। ये पूरा मंजर एक औरत ने देखा। जब हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु शिकार से लौटे तो उसे ये बात बताई गई कि उनके भतीजे के साथ बुरा व्यवहार किया गया है। ये सुनते ही उनके दिल में गैरत जाग उठी। वे सीधा काबा की तरफ बढ़े, जहां अबू जहल अपने साथियों के साथ बैठा था। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु ने गुस्से में उसे टोक दिया और साफ कहा, तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बुरा कहते हो तो सुन लो, मैं भी उनके दीन पर हूँ। जो वो कहते हैं वही मैं भी मानता हूँ। ये बात उन्होंने पूरे इत्मीनान और हिम्मत के साथ कही। वहां मौजूद लोगों को हैरानी हुई। कुछ ने उन्हें रोकने की कोशिश की, लेकिन मामला बढ़ने से पहले ही रुक गया। उस पल हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु ने खुले तौर पर इस्लाम कबूल करने का ऐलान कर दिया। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत साफ और असरदार अंदाज में इस्लाम की सच्चाई समझाई, अल्लाह की जवाबदेही का एहसास दिलाया और नेक रास्ते पर चलने की खुशखबरी सुनाई। ये बातें सुनकर हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु का दिल पूरी तरह मुतमईन हो गया। उन्होंने खुलकर कहा, मैं गवाही देता हूँ कि आप सच्चे हैं,
آپ اپنے دین کا اعلان کھل کر کیجیے، مجھے اب پرانے طریقے پر لوٹنا منظور نہیں۔ اس یقین کے بعد وہ زیادہ وقت دار ارقم میں گزارنے لگے۔ ایک دن وہ کچھ صحابہ کے ساتھ بیٹھے تھے کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ دروازے پر پہنچے۔ اس وقت حالات نازک تھے، اس لیے صحابہ کو تھوڑی فکر ہوئی، لیکن حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ پورے اطمینان سے کھڑے ہوئے اور کہا، انہیں آنے دو۔ جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ اندر آئے تو رسول اکرم محمد نے ان سے پوچھا، کس ارادے سے آئے ہو؟ انہوں نے ادب سے جواب دیا، میں اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانے آیا ہوں۔ یہ سن کر وہاں موجود سب لوگوں کے دل خوش ہو گئے۔ اس دن اسلام کو دو مضبوط سہارے ملے، حضرت حمزہ اور حضرت عمر رضی اللہ عنہما۔ کچھ ہی سمے بعد مکہ کے حالات اور سخت ہو گئے۔ بنو ہاشم اور بنو مطلب کو شبہ ابو طالب میں 3 سال تک مشکل حالات کا سامنا کرنا پڑا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ بھی ان تکلیفوں میں صبر کے ساتھ شامل رہے۔ جب ہجرت کی اجازت ملی تو وہ بھی دوسرے صحابہ کے ساتھ مدینہ چلے گئے۔ وہاں پہنچ کر انہوں نے کچھ دنوں تک الگ الگ انصاری صحابہ کے گھر مہمان بن کر قیام کیا۔ بعد میں رسول اکرم محمد بھی مدینہ تشریف لے آئے اور اسلامی دور کا نیا مرحلہ شروع ہوا۔ مدینہ میں حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو کئی اہم ذمہ داریاں دی گئیں۔ ایک مہم میں انہیں ایک چھوٹے دستے کا امیر بنایا گیا تاکہ ویاپارک قافلوں کی نگرانی کی جا سکے۔ آمنا سامنا ہوا، لیکن حالات بات چیت سے سلجھ گئے اور کوئی جنگ نہیں ہوئی۔ اس کے بعد بھی کئی موقعوں پر انہیں لشکر کا علمبردار اور ذمہ دار بنایا گیا۔ وہ ہمیشہ ہمت، سمجھداری اور انوشاسن کے ساتھ اپنی ڈیوٹی نبھاتے رہے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی زندگی کا یہ دور بتاتا ہے کہ سچا یقین انسان کو اندر سے بدل دیتا ہے۔ جو شخص پہلے اپنے شوقوں میں مشغول تھا، وہی آگے چل کر دین کا مضبوط سہارا اور بھروسے مند ساتھی بن گیا۔ مقام ذو العشرہ کی طرف جب سفر کیا گیا تو وہاں بھی حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو علمبردار بنایا گیا، مگر اس بار بھی آمنے سامنے کی لڑائی نہیں ہوئی کیونکہ قریش کا قافلہ پہلے ہی نکل چکا تھا۔ البتہ بنو مدلس کے ساتھ ایک سمجھوتا طے ہوا جس میں یہ طے پایا کہ وہ کسی پکش کی مدد نہیں کریں گے۔ پھر رمضان 2 ہجری میں غزوہ بدر پیش آیا۔ یہ اسلام اور قریش کے درمیان پہلا بڑا مقابلہ تھا۔ اس موقع پر حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ پورے جوش اور ہمت کے ساتھ شامل ہوئے۔ جنگ شروع ہونے سے پہلے قریش کی طرف سے عتبہ بن ربیعہ، شیبہ بن ربیعہ اور ولید بن عتبہ مقابلے کے لیے آگے آئے۔ پہلے کچھ انصاری صحابہ سامنے ہوئے، لیکن قریش نے اپنے برابر کے لوگوں کو بلانے کی بات کہی۔ اس پر رسول اکرم محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حمزہ، علی ابن ابی طالب اور حضرت عبیدہ بن حارث رضی اللہ عنہم کو آگے بڑھنے کا حکم دیا۔ تینوں بہادر میدان میں اترے۔ حضرت حمزہ کا مقابلہ عتبہ سے، حضرت علی کا ولید سے اور حضرت عبیدہ کا شیبہ سے ہوا۔ مقابلہ شروع ہوا تو حضرت حمزہ اور حضرت علی نے اپنے اپنے پرتیدوندی پر جلدی غالب آ کر بڑھت حاصل کر لی۔ حضرت عبیدہ بہادری سے لڑے مگر انہیں گہری چوٹ آئی۔ تب حضرت حمزہ اور حضرت علی نے مل کر حالات سنبھالے۔ اس کے بعد عام جنگ شروع ہوئی۔ مسلمانوں کی تعداد کم تھی لیکن ہمت بلند تھی۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ پورے جذبے کے ساتھ میدان میں ڈٹے رہے۔ وہ بہادری اور پھرتی کے ساتھ مقابلہ کر رہے تھے۔ اس دن کئی دشمن پیچھے ہٹنے پر مجبور ہوئے۔ جنگ کے دوران قریش کا ایک جنگی میدان میں آیا اور اونچی آواز میں چنوتی دینے لگا۔ حضرت حمزہ نے اس کا سامنا کیا اور حالات جلد قابو میں آ گئے۔ آخرکار بدر کی جنگ میں مسلمانوں کو صاف کامیابی ملی۔ قریش کے 70 لوگ مارے گئے اور قریب 70 قیدی بنائے گئے۔ اس نتیجے نے مدینہ میں مسلمانوں کا حوصلہ بڑھایا۔ روایتوں میں آتا ہے کہ اس دن حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی پہچان ان کے لباس پر لگے خاص نشان سے ہو رہی تھی۔ بعد میں کچھ لوگوں نے مانا کہ میدان میں سب سے زیادہ اثر رکھنے والوں میں ان